बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हुर बिन यजीद के किरदार के दो पहलू हैं। एक पहलू उनका इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ख़िलाफ़ मार्का आराई का है और दूसरा पहलू उनका इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हिमायत और उनके नाम पर अपनी जान कुर्बान करने के हवाले से है। आज की वीडियो में हम आपको हुर बिन यजीद की दास्तान सुनाएंगे कि आपने अपनी फ़ौज को कैसे खैरबाद कहा, कैसे लश्कर हुसैन के साथ शामिल हुए, किन अल्फाज में लश्कर यजीद को ललकारा और फिर किस बहादुरी के साथ जाम शहादत नोश फरमाया। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि हुर बिन यजीद रियाही कूफा के अमायदीन में शुमार होते थे और अपनी कौम में बहुत साहिब इज़्ज़त व एहतराम थे। इब्न ज़ियाद ने उन्हें 1000 अफराद पर मुश्तमिल लश्कर की सरकर्दगी में इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुकाबले के लिए रवाना किया। शेख इब्न नुमा की रिवायत है कि जब हुर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सामना करने की नीयत से कूफा में इब्न ज़ियाद के कसर से बाहर निकले तो उन्हें अपने अकब से एक सदा सुनाई दी जो कह रही थी, ए हुर, तुझे जन्नत की बशारत हो। उन्होंने मुड़कर देखा तो कोई नज़र नहीं आया तो दिल ही दिल में कहने लगा, खुदा की कसम, ये बशारत नहीं है, जबकि मैं इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ख़िलाफ़ लड़ने पर मामूर हूँ। ये बात उनके जहन में मुसलसल दोहराई जा रही थी और जब इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुए तो आपके हुजूर माजरा कह सुनाया और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, तुमने हकीकतन पादाश और नेकी हासिल कर ली है। दोस्तों, अगरचे हुर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए आए थे लेकिन उनका रवैया अदब से खाली न था। 2 मुहर्रम उल हराम सन 61 हिजरी को जब हुर ने इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का रास्ता बंद किया और इमाम हुसैन को मदीना वापस जाने से रोक लिया तो इमाम हुसैन ने हुर से मुखातिब होकर फरमाया, तुम्हारी माँ तुम्हारी अज़ा में बैठ जाए, तुम्हारा इरादा क्या है? तो हुर ने अर्ज़ किया, अगर आपके सिवा अरब में से कोई भी मुझसे ये जुमला कहता जबकि उसकी हालत आपकी हालत जैसी होती तो मैं ये जुमला उसको उसी तरह लौटा देता, लेकिन खुदा की कसम, मुझे यह हक़ हासिल नहीं है कि आपकी वालिदा का नाम ज़ुबान पर लाऊं मगर निहायत इज़्ज़त और एहतराम के साथ। दोस्तों, इस बात से मालूम हुआ कि हुर के दिल में अहले बैत का अदब व एहतराम आला दर्जे पर मौजूद था और यही बात उसकी खुशबख्ती की वजह थी। दोस्तों, कहते हैं कि जब हुर ने इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सदाए इस्तग़ासा सुन ली जो मदद मांग रहे थे तो उठकर यजीदी लश्कर के सालार उमर बिन साद बिन अबी वकास के पास पहुंचे और पूछा, क्या तुम उनसे लड़ने का इरादा रखते हो? उमर ने कहा, हाँ, खुदा की कसम, मैं उनसे ऐसी लड़ाई लड़ूंगा जिसमें कम से कम सर कलम हो जाएं और हाथ मुनक़ते हो जाएं। हुर ने कहा, तुम क्या करना चाहते हो? क्या तुम्हें उनकी तजवीज़ पसंद नहीं है? साद बिन अबी वकास के बेटे ने कहा, अगर मेरे इख्तियार में होता तो बेशक उनके साथ जंग से हाथ खींच लेता, लेकिन तुम्हारा अमीर यानी इब्न ज़ियाद मना कर रहा है। हुर ने इब्न साद को अपने हाल पर छोड़ा और अपने घोड़े को सैराब करने के बहाने उमर बिन साद के पड़ाव से दूर हो गए और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ख़याम के करीब पहुँचे तो यजीदी लश्कर के एक बदबख्त मुहाजिर बिन औस ने पूछा, क्या तुम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर हमला करना चाहते हो? हुर खामोश रह गए जबकि उनका बदन काँप रहा था। मुहाजिर बिन औस को हुर की हालत देखकर शक पड़ गया था, चुनाचे उसने हुर से मुखातिब होकर कहा, अगर कोई मुझसे पूछता कि कूफे का शुजा तरीन मर्द कौन था तो मैं तुम्हारा नाम लेता। ये क्या हालत है जो तुमने बना रखी है? हुर ने कहा, बेशक मैं अपने आप को जन्नत और दोज़ख के दरमियान हैरत ज़दा देख रहा हूँ, लेकिन खुदा की कसम, अगर मुझे आग में डालकर जला दें मैं फिर भी जन्नत ही का इंतखाब करूँगा। बस उन्होंने अपने घोड़े को ताज़ियाना रसीद किया और ख़याम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ चल दिए। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि हुर ने इससे पहले आले रसूल के साथ अच्छा सलूक रवा नहीं रखा था और उन्हें बेआबो गया सहरा में उतरने पर मजबूर किया था। चुनाचे ख़याम शहादत की तरफ जाते हुए उन्होंने शर्म के मारे सर झुकाया हुआ था और जब इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुए तो अर्ज़ किया, मैं आप पर कुर्बान हो जाऊं, ए फ़र्जंदार रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं वही शख्स हूँ जिसने आपको आपके वतन की जानिब लौटने से रोक लिया था और आपके साथ साथ यहाँ तक आया था कि आप मजबूर होकर इस सरजमीन पर रुक जाएं। मेरा गुमान नहीं था कि ये लोग आपकी तजवीज़ मुस्तरद कर देंगे और आपको इस अंजाम से दो चार करेंगे
خدا کی قسم اگر مجھے معلوم ہوتا کہ معاملہ یہاں تک پہنچے گا تو میں ہرگز اس عمل کا ارتکاب نہ کرتا۔ اب میں اپنے کیے سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، کیا میری توبہ قابل قبول ہے؟ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہاں، خدا تمہاری توبہ قبول کرے گا۔ اب گھوڑے سے اترو، میرے لیے گھوڑے پر سوار رہنا اترنے سے بہتر ہے۔ میں نے فیصلہ کیا ہے کہ گھوڑے پر سوار رہ کر آپ کے دشمنوں کے خلاف لڑوں حتیٰ کہ آپ کی راہ میں مارا جاؤں۔ اس کے بعد یزیدی لشکر کے روبرو کھڑے ہو گئے اور کہا، اے اہل کوفہ، تمہاری مائیں تم پر سوگوار ہوں، تم نے خدا کے صالح بندے کو بلایا اور جب وہ تمہاری طرف آئے تو تم نے ان کی مدد سے ہاتھ کھینچ لیا۔ تم تو کہہ رہے تھے کہ ہم آپ کی راہ میں آپ کے دشمنوں سے لڑیں گے، اور اب ان کے مد مقابل کھڑے اور ان کو قتل کرنا چاہتے ہو۔ تم نے ان پر سانس لینے کے راستے بھی بند کر دیے اور ان کو ہر طرف سے گھیر لیا اور انہیں اللہ کی سرزمینوں یعنی مکہ اور مدینہ جانے سے روک رہے ہو، اور وہ اسیر کی مانند تمہارے قبضے میں گھر چکے ہیں، اور نہ تو اپنے آپ کو کوئی فائدہ پہنچا سکتے ہیں اور نہ ہی کوئی نقصان اپنے آپ سے دور کر سکتے ہیں۔ تم نے فرات سے ان اور ان کی خواتین، بچیوں اور اہل خاندان کو محروم کر دیا ہے، اور حالت یہ ہے کہ ان کے خاندان کے افراد پیاس کی شدت سے بے ہوشی کے عالم میں چلے گئے ہیں، حالانکہ یہود و نصارہ اور مجوس اسی پانی سے سیراب ہوتے ہیں اور کتے اور کالے سور اس میں لوٹتے ہیں۔ تم نے عطرت کے سلسلے میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت کی کیا برے انداز میں رعایت کی ہے۔ خداوند متاع معیشر کی تشنگی میں تمہیں سیراب نہ کرے۔ قریب تھا کہ حر کا کلام عمر بن سعد بن ابی وقاص کے سپاہیوں کے ایک گروہ پر اثر کر دے اور انہیں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف لڑنے سے پھیر دے، لیکن اسی اثنا میں عمر بن سعد کے سپاہ کی طرف سے انہیں تیروں کا نشانہ بنایا گیا۔ حر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں دیدار کے لیے واپس لوٹے اور تھوڑی دیر بعد دوبارہ میدان کارزار میں اترے اور پھر دشمن کے ساتھ وہ مقابلہ کیا کہ جس کی مثال نہیں ملتی۔ کہتے ہیں کہ حر بن یزید زبیر بن کین کے ہمراہ میدان جنگ میں دشمن کے خلاف لڑ رہے تھے، اور جب ان میں سے ایک دشمن کے گھیرے میں آتا دوسرا اس کی مدد کو آتا اور اس کے محاصرے سے خارج کرتا۔ وہ کچھ دیر تک اسی طرح لڑتے رہے حتیٰ کہ حر کا گھوڑا زخمی ہوا، لیکن وہ بدستور سوار ہو کر لڑ رہے تھے اور رجس پڑھ رہے تھے کہ اسی دوران حر کا درینہ دشمن یزید بن سفیان جو یزیدی لشکر میں شامل تھا حر پر حملہ آور ہوا، لیکن حر نے اس کو تلوار مار کر واصل جہنم کر دیا۔ کہتے ہیں اس کے بعد ایوب بن شری نے تیر مار کر ان کے گھوڑے کو نشانہ بنایا اور گھوڑا بے بس ہو گیا تو حر اتر کر لڑنے لگے حتیٰ کہ لشکر یزید کے 40 سے زائد سپاہیوں کو واصل جہنم کیا، اور اسی اثنا میں عمر بن سعد کے لشکر نے یک بارگی سے ان پر حملہ کیا اور انہیں شہید کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان کی شہادت کے بعد امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اصحاب نے ان کا زخمی جسم ان شہیدوں کے خیمے کے سامنے رکھ دیا جو راہ حسین میں شہد شہادت نوش کر چکے تھے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، حر کی شہادت انبیاء اور خاندان انبیاء کی شہادت کی مانند ہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حر پر ایک نظر ڈالی جو ابھی زندہ تھے اور بیٹھ کر ان کے چہرے سے خون پونچھ کر فرمایا، تم حر یعنی آزاد جوان مرد ہو، جس طرح کہ ماں نے تم کو حر کا نام دیا ہے اور تم دنیا اور آخرت میں حر ہو۔ اس کے بعد امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک صحابی نے حر کی تعریف میں چند اشعار کہے جن کا ترجمہ یہ ہے، کیا آزاد مرد ہے حر بن ریاح، وہ تیر اور نیزے جسم پر لگتے وقت بہت صبر کرنے والا ہے۔ ہاں، اچھا حر ہے وہ کہ جس وقت حسین کی صدا بلند ہوئی تو وہ صبح کے وقت اپنی جان سے گزر گیا۔ درود و سلام ہو حر بن یزید پر کہ جس نے اہل بیت کی خاطر جام شہادت نوش کیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ دوستو، جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کریں۔ آخر میں آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل میزان کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کے پاس ہمارے آنے والی
مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔